ہر ایک موالی ذکر پہ بیدار چاہیے. ابھی تازہ نام تھا ہر ایک موالی ذکر پہ بیدار چاہیے, ذکر علی پہ ہر کوئی تیار چاہیے. سلامت رہے. بات آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ہر ایک موالی ذکر پہ بیدار چاہیے, ذکر علی پہ ہر کوئی, نہ تیر تبر نیزہ و خنجر کی ضرورت, نہ تیر تبر نیزہ و خنجر کی ضرورت, منکر کو بس ایک نعرہ کرار چاہیے. اس واسطے یہ نعرہ لگاتا رہوں گا میں, دل میں
गाता रहूंगा मैं। दिल में अगर अली है तो इकरार चाहिए, दुनिया की किसी बात में लगता नहीं है दिल, इश्क अली में दोस्त भी सरशार चाहिए। क्या बात है आपके सुनने का। सलामत रहे, सलामत रहे, सलामत रहे। दुनिया की किसी बात में लगता नहीं है दिल, इश्क अली में दोस्त भी सरशार चाहिए। जिस जा करोगे जिक्र हिदायत करूंगा मैं, बस शर्त ये है मजहबी बेदार है। जिस जा कहोगे जिक्र किताबत करूंगा मैं, बस शर्त ये है मजमा भी बेदार चाहिए। जाकिर हूँ जिक्र करना पर आता नहीं मुझे, मुझको